अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तेलंगाना एक्सप्रेस में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं सानिया। न्यूज़ की शुरुआत करते हैं हेडलाइंस से। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी के बयान से मुसलमानों के जज्बात मजरूह। फिल फूर मौजरत ख्वाही का मुतालबा। मुसलमानों की 1500 साला है तवील तारीख। मोहम्मद आजम अली का बयान। उम्मीद पोर्टल पर करें वक्फ जायदादों का लाजमी रजिस्ट्रेशन। कानून वक्फ के खिलाफ और SIR के बारे में शऊर बेदार करने यूनाइटेड मुस्लिम फोरम की अपील। हैदराबाद और विजयवाड़ा के दरमियान कौमी शाहराह नंबर 65 की तोसी के मंसूबे को मरकजी हुकूमत ने दे दी मंजूरी। मरकज की वजारत सड़क व ट्रांसपोर्ट ने नोटिफिकेशन किया जारी। हैदराबाद के लिए फख्र का लम्हा। पहली हिंदुस्तानी निजात और पहली मुसलमान खातून गजाला हाशमी वर्जीना की लेफ्टिनेंट गवर्नर मुंतखब। तेलंगाना के यादाद्री भुवनगिर जिले में मुख्तलिफ मुकामात पर हल्की ताउसत बारिश रिकॉर्ड। इमसाल हुई 85% जायद बारिश। मुसलसल बारिश के बायस तालाब लबरेज। तेलंगाना में प्राइवेट कॉलेजों की हड़ताल तीसरे रोज भी जारी। हुकूमत से फीस रीइंबर्समेंट की बकाया रकम फौरी तौर पर जारी करने का किया मुतालबा। लेडीज हॉस्टल के बैतुल खला में खुफिया कैमरे नस्ब किए जाने के वाक़ये से सनसनी। 2000 खवातीन का जबरदस्त एहतजाज। आंध्र प्रदेश के अवाम के लिए रहा फख्र का लम्हा। चंद्रबाबू नायडू की अहलिया नारा भुवनेश्वरी को लंदन में 2 बैनुल अक़वामी एजाज़ात से गया है नवाजा। और अब खबरों की तफसील। हैदराबाद और विजयवाड़ा के दरमियान कौमी शाहराह नंबर 65 की तोसी के मंसूबे को मरकजी हुकूमत ने मंजूरी दे दी है। इस शाहराह के 40वें किलोमीटर से 269वें किलोमीटर तक यानी जुमला 229 किलोमीटर के हिस्से को 4 लाइनों से बढ़ाकर 6 लाइनों तक तोसी दी जाएगी। इस मकसद के लिए अराजी के हुसूल से मुतालिक कामों के लिए मरकज की वजारत सड़क व ट्रांसपोर्ट ने नोटिफिकेशन जारी किया। तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में मुतालिका अजला के अहदेदारों को इस काम की जिम्मेदारी सौंपी गई है। तेलंगाना में यादाद्री भुवनगिर जिले के चोटुप्पल मंडल के 9 देहातों, नलगोंडा जिले के चटियाल के 5, नारकटपल्ली के 5, नकरिकल के 2, कोत्तापल्ली के 4, सूर्यापेट जिले के सूर्यापेट मंडल के 4, कोदाड़ मंडल के 4 और मंगल मंडल के 5 देहातों में अराजी के हुसूल की जिम्मेदारी वहां के RDOs को दी गई हैं। आंध्र प्रदेश में NTR जिले के नंदगांव मंडल के 4, कंकाचिल्ला के 4, जग्गियापेट के 7, पंगचंगी पुरलो के 3, इब्राहिमपट्टनम के 12, विजयवाड़ा रूरल के 1, विजयवाड़ा वेस्ट के 2 और विजयवाड़ा नॉर्थ के हुदूद में वाक़ई एक गांव में अराजी के हुसूल का काम वहां के जॉइंट कलेक्टर्स के सुपुर्द किया गया है। हल्के असम्बली जुबली हिल्स में BRS पार्टी की इंतखाबी मुहिम उरूज पर हैं। सीनियर BRS कायद मोहम्मद आजम अली जुबली हिल्स के मुख्तलिफ डिवीजन्स में BRS उम्मीदवार सुनीता की कामयाबी के लिए दौरा कर रही हैं और राय दहिंदों से BRS को कामयाब बनाने की अपील कर रहे हैं। BRS की इंतखाबी मुहिम के दौरान अवाम का ज़बरदस्त जोश व खरोश देखा जा रहा है। इंतखाबी मुहिम के मौके पर मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए आजम अली ने चीफ मिनिस्टर तेलंगाना रेवंत रेड्डी को शदीद हदफ तनकीद बनाया। मोहम्मद आजम अली ने कहा कि चीफ मिनिस्टर ने हल्के असम्बली जुबली हिल्स में रोड शो के दौरान कहा कि कांग्रेस है तो मुसलमान है, कांग्रेस है तो आपकी इज्जत है, जब कांग्रेस नहीं है तो आप कुछ नहीं है। चीफ मिनिस्टर का यह बयान इंतहाई काबिल एतराज़ है। चीफ मिनिस्टर के इस तरह के बयान के बायस मुसलमानों में शदीद नाराज़गी पाई जाती है। मोहम्मद आजम अली ने 2 टोक अंदाज में कहा कि मुसलमानों की एक तवील 1500 साला क़दीम तारीख़ है, जबकि कांग्रेस की ज़ायद 100 साला तारीख़ है। चीफ मिनिस्टर का कांग्रेस है तो मुसलमान है कहना मुज़ाहिका ख़ैस है। मोहम्मद आजम अली ने चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी से पुरजोर मुतालबा किया कि वो मुसलमानों से मौज़रत ख्वाही करे
انہوں نے کانگریس کے مسلم قائدین اور علماء و مشائخین سے گزارش کی ہے کہ ریونت ریڈی کے قابل اعتراض بیان پر انہیں معذرت خواہی کے لیے مجبور کیا جائے۔ محمد اعظم علی نے کہا کہ چیف منسٹر کے اس طرح کے بیانات کے باعث امن و امان خراب ہو سکتا ہے اور سماج میں انتشار پیدا ہو سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ چیف منسٹر کے بیان کے باعث مسلمانوں کے جذبات و احساسات مجروح ہوئے ہیں۔ اگر چیف منسٹر اپنے بیان پر معذرت خواہی نہیں کرتے ہیں تو جوبلی ہلز کے ساتھ ساتھ بہار میں بھی کانگریس کو شرمناک شکست ہوگی اور کانگریس ملک بھر میں کہیں پر بھی ہرگز اقتدار میں نہیں آئے گی۔ کل تلنگانہ چیف منسٹر شری ریونت ریڈی صاحب نے ایرا گڈا ڈویژن میں ایک ایسی بات کہہ دی جس سے کہ آج تمام تلنگانہ کے خاص کر اقلیتوں میں مسلمان قوم بہت ناراض ہیں۔ انہوں نے کہا اگر کانگریس ہے تو مسلمان ہے، کانگریس ہے تو مسلمان سیف ہے۔ میں اس میڈیا کے ذریعے ریونت ریڈی کو اور اس میں رہنے والے تمام مسلم قائدین کو، لیڈرشپ کو اس بات کا سوال کرتا ہوں کہ آپ جانتے ہیں آج جو کانگریس اقتدار میں ہے وہ صرف اور صرف مسلم ووٹ کی طرف سے ہے، اور ہمارے چیف منسٹر نے کہا کہ مسلمان کانگریس کی وجہ سے سیف ہے، تو میں ان کو یہ بتا دوں کہ مسلمانوں کی تاریخ 1500 سال پرانی ہے اور تمہارے کانگریس کی تاریخ 100 سال بھی برابر نہیں ہے۔ میں اس میڈیا کے ذریعے چیف منسٹر ریونت ریڈی کو کہنا چاہتا ہوں کہ آپ فوری مسلمانوں سے معافی مانگے، اور مسلم قائدین جتنے بھی کانگریس میں ہیں، ہمارے علماء مشائخین ہیں، ان سب سے میں گزارش کرتا ہوں کہ برائے مہربانی آپ اس بات پر ان کو جو ہے نا فوری معافی نامہ کے لیے مجبور کریے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے ہمارے تلنگانہ کے امن کو قائم رکھنے کے لیے، کیونکہ ایسے اسٹیٹمنٹ سے امن بھی خراب ہو سکتا ہے اور لوگوں میں انتشاری پیدا ہو سکتی ہے۔ اس میڈیا کے ذریعے میں چیف منسٹر ریونت ریڈی کو کہنا چاہتا ہوں، آج تم نے جو اسٹیٹمنٹ دیا اس سے مسلمانوں کے دل کو ٹھیس پہنچی ہے، اور ایک بات یاد رکھ لو، اگر تم معافی نامہ نہیں مانگیں گے تو صرف جوبلی ہلز ہی نہیں، بہار بھی تمہارے ہاتھ سے جائے گا اور الیکشن میں تم کبھی واپس پلٹ کے نہیں آؤ گے۔ جے تلنگانہ۔ کل تلنگانہ کے محکمہ جنگلات نے شہریوں، طلبہ، غیر سرکاری تنظیموں، NGOs اور جنگلی حیات کے شائقین کو آل انڈیا ٹائیگر ایسٹیمیشن AITE 2026 میں حصہ لینے کی دعوت دی ہے۔ یہ ملک گیر جنگلی حیات پروگرام وائلڈ لائف انسٹی آف انڈیا، دہرادون اور نیشنل ٹائیگر کنزرویشن اتھارٹی NTCA کی قیادت میں منعقد کیا جا رہا ہے۔ AITE 2026 کے تحت ملک کے مختلف جنگلاتی علاقوں میں 8.27 لاکھ مربع کلومیٹر رقبے پر سروے کیا جائے گا، جس میں ملک بھر کے 65,000 سے زائد فارسٹ بیٹس شامل ہوں گے۔ پروگرام کے پہلے مرحلے میں شامل والنٹیئرز جنگلاتی عملے کی مدد کریں گے تاکہ مخصوص جنگلاتی علاقوں میں پیدل سروے، ٹرانزٹ اور ٹریل واکس کے ذریعے جنگلی جانوروں کے نشانات، فضلہ، پنجوں کے نشان اور دیگر آثار جمع کیے جا سکیں۔ والنٹیئرز جنگلات کے میاں، نباتات، انسانی اور مویشی دباؤ کا مشاہدہ اور جانوروں کی براہ راست جھلکیاں اسٹراپس موبائل ایپ کے ذریعے ریکارڈ کریں گے۔ تمام شرکاء کو 7 دن تک مسلسل سروے میں شرکت کرنی ہوگی۔ محکمہ کی جانب سے بنیادی قیام و طعام کا انتظام کیا جائے گا، تاہم شرکاء کو اپنے ٹریکنگ جوتے ساتھ لانے ہوں گے۔ درخواست گزار کی عمر 18 سے 60 سال کے درمیان ہونی چاہیے اور انہیں روزانہ 10 سے 12 کلومیٹر تک دشوار جنگلاتی راستوں پر چلنے کی صلاحیت ہونی چاہیے۔ SIO تلنگانہ کا یقین ہے کہ کسی بھی قوم کی اصل قوت اور قدر و قیمت اس کے اپنے اصولوں اور دیانت میں مضمر ہے، نہ کہ کسی سیاسی طاقت میں۔ چیف منسٹر کا بیان کانگریس ہے تو مسلمان ہیں، کانگریس نہیں تو آپ کچھ نہیں، انتہائی مضحکہ خیز ہے۔ اس قسم کا بیان نہ صرف سیاسی طور پر غیر ذمہ دارانہ ہے بلکہ پوری مسلم برادری کی عزت نفس اور وقار پر براہ راست حملہ ہے۔ یہ بیان جاگیردارانہ اور ووٹ بینک ذہنیت کی عکاسی کرتا ہے اور اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ جب ایک وزیر اعلیٰ کسی پوری قوم کی شناخت پر
اجارہ داری قائم کرنے کی کوشش کرتا ہے تو جمہوری اور اخلاقی اقدار کس طرح زوال کا شکار ہو جاتی ہیں۔ SIO مطالبہ کرتی ہیں کہ چیف منسٹر فوری طور پر اپنے الفاظ واپس لیں اور اس واضح آئینی بے احترامی پر عوام سے معافی مانگیں۔ ہم الیکشن کمیشن آف انڈیا سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ ایسے اشتعال انگیز اور غیر جمہوری بیانات کا سختی سے نوٹس لیا جائیں جو آزاد اور منصفانہ انتخابات کی روح کے منافی ہیں۔ تلنگانہ کے یادادری بھونگیر ضلع میں مختلف مقامات پر ہلکی تا اوسط بارش ریکارڈ کی گئی۔ ضلع میں اوسط بارش 13.3 ملی میٹر رہی ہیں۔ ان میں پوچمپلی منڈل میں سب سے زیادہ 44.8 ملی میٹر بارش ہوئی، جبکہ ترکاپلی منڈل میں صرف 0.6 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ ترکاپلی 0.6، راج پیٹ 7.6، آلیر 21.2، موٹا کونڈورو 3.2، یادگیر گٹا 32.2، بھونگیر 7.2، بومل رامارم 1.2، بی بی نگر 15.4، پوچمپلی 44.8، چوٹوپل 7.4، نارائن پور 2.0، رامنا پیٹ 18.6، والگونڈا 34.6، آتماکور 8.4، مودکور 10.2، اڈگورو 6.2، گوندلا 5.2۔ 1 جون سے اب تک ضلع میں 1190 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی ہیں، جبکہ اس عرصے کے دوران عام طور پر متوقع بارش 443.5 ملی میٹر ہوتی ہیں، یعنی اس سال 85% زائد بارش ہوئی ہے۔ مسلسل بارش کے باعث تالاب لبریز ہو گئے ہیں۔ تلنگانہ میں پرائیویٹ کالجوں کی ہڑتال تیسرے روز بھی جاری ہے۔ ان تعلیمی اداروں نے حکومت سے فیس ری ایمبرسمنٹ کی بقایا رقم فوری طور پر جاری کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ ذرائع کے مطابق پیر سے شروع یہ ہڑتال اب تیسرے دن میں داخل ہو گئی ہے۔ فارمیسی کالجوں نے سیمسٹر امتحانات کا بھی بائیکاٹ کیا ہے۔ ادھر حکومت نے ری ایمبرسمنٹ نظام میں اصلاحات کے لیے ایک کمیٹی تشکیل دی ہے، لیکن کالج انتظامیہ کا کہنا ہے کہ کمیٹی وقت ضائع کر رہی ہے اور فوری کارروائی کی ضرورت ہے۔ پرائیویٹ کالجوں کی جانب سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ بقایا 50% رقم فوراً ادا کی جائے۔ ان کا کہنا ہے کہ جب تک حکومت کوئی واضح فیصلہ نہیں کرتی ہڑتال جاری رہے گی۔ اطلاعات کے مطابق ریاست بھر میں 2000 سے زائد پرائیویٹ انجینئرنگ، PG اور ڈگری کالجز اس بند میں شریک ہیں۔ حیدرآباد کی غزالہ ہاشمی نے ورجینیا امریکہ میں لیفٹیننٹ گورنر کے عہدے کے لیے انتخابات میں کامیابی حاصل کی ہے۔ وہ ورجینیا میں ریاستی سطح پر منتخب ہونے والی پہلی ہندوستانی نژاد اور پہلی مسلمان خاتون ہیں۔ ڈیموکریٹک پارٹی کی امیدوارہ غزالہ ہاشمی نے قبل ازیں ریاستی سینیٹر کے طور پر خدمات انجام دی ہیں۔ ان کی پیدائش 1964 میں حیدرآباد کے ملک پیٹ میں ہوئی تھی اور بچپن میں وہ ملک پیٹ میں اپنی نانی کے گھر رہی۔ ان کے نانا نے آندھرا پردیش حکومت کے فائنانس ڈپارٹمنٹ میں خدمات انجام دی۔ 4 سال کی عمر میں وہ اپنی والدہ اور بھائی کے ساتھ امریکہ کی ریاست جارجیا منتقل ہو گئیں۔ بین الاقوامی تعلقات میں PhD مکمل کرنے والی غزالہ کے والد ایک مشہور یونیورسٹی میں پروفیسر کے طور پر خدمات انجام دیتے تھے۔ تعلیم میں غیر معمولی صلاحیتوں کے حامل غزالہ نے کئی اسکالرشپ اور اعزازات حاصل کیے۔ جارجیا یونیورسٹی سے انہوں نے PA آنرز کیا۔ بعد ازاں انہوں نے اٹلانٹا کی ایموری یونیورسٹی سے ادب میں PhD کی ڈگری حاصل کی۔ 1991 میں غزالہ ہاشمی ریچمنڈ کے علاقے منتقل ہوئیں اور وہاں 30 سال تک رینالڈس کمیونٹی کالج میں پروفیسر کے طور پر خدمات انجام دی۔ غزالہ ہاشمی نے 2019 میں پہلی بار امریکی انتخابات میں کامیابی حاصل کی۔ 2024 میں وہ سینیٹ میں تعلیم اور صحت کی کمیٹی کی چیئرپرسن منتخب ہوئی اور ڈیموکریٹک پارٹی کی نمائندگی کی۔ ان کی انتخابی کامیابی نہ صرف جنوبی ایشیائی امریکیوں بلکہ مسلمان امریکیوں کے لیے نمائندگی میں ایک اہم سنگ میل ہے۔ ان کی سیاسی توجہ عوامی تعلیم، تشدد کی روک تھام اور جامع نمائندگی پر مرکوز ہے۔ حیدرآباد اور خاص طور پر ملک پیٹ کے عوام کے لیے یہ فخر کا لمحہ ہے کہ ان کے شہر سے تعلق رکھنے والی شخصیت عالمی سطح پر اعلیٰ سیاسی عہدہ حاصل کر گئی ہے۔ رکن اسمبلی تانڈور بویانی منوہر ریڈی نے کہا ہے کہ RTC بس حادثے میں جاں بحق ہونے والے خاندانوں کو انصاف ضرور فراہم کیا جائے گا۔ اس حادثے میں تانڈور حلقے کے تقریباً 13 افراد کی موت ہوئی۔ حکومت کی جانب سے فی کس 5 لاکھ روپے اور RTC ادارے کی جانب سے 2 لاکھ روپے، کل ملا کر 7 لاکھ روپے معاوضے کا اعلان کیا گیا ہے۔ بدھ کے روز رکن اسمبلی منوہر ریڈی نے ضلع ایڈیشنل کلکٹر سدھیر، تانڈور سب کلکٹر اوما شنکر پرساد اور RTC عہدیداروں کے ہمراہ متاثرہ خاندانوں کو معاوضے کے چیکس حوالے کیے۔
इंद्रमा कॉलोनी से ताल्लुक़ रखने वाले सालेहा खालिद 2 माह की बच्ची, विश्वम्भरा कॉलोनी की तबस्सुम, वाल्मीकि नगर की वेंकटम्मा, खदीम तांडूर की आरटीसी ड्राइवर दस्तगीर बाबा तांडूर मंडल के गुट्टापुर देहात के रहने वाले मुस्कान बेगम, यालाल मंडल के लक्ष्मी नारायणपुर के अखिला रेड्डी, हाजीपुर गांव के मियां बीवी लक्ष्मी और बंदे अप्पा को मुआवजे के चेक्स तकसीम किए गए। इस मौके पर एमएलए मनोहर रेड्डी ने कहा है कि आरटीसी हादसे में ज्यादातर तांडूर के लोग जाँ बहक हुए हैं, जो कि निहायत अफसोसनाक है। उन्होंने कहा कि मरहूमीन के खानदानों पर जो सदमा गुजरा है वो नाकाबिल तलाफी है। हुकूमत इन मुतासरा खानदानों के साथ खड़ी है और उन्हें माली इमदाद फराहम कर रही है। मजीद जो इमदाद बाकी हैं वो भी पहुँचाने की कोशिश की जाएगी। इस मौके पर रुकन असम्बली ने कहा कि हुकूमत ने आरटीसी हादसे पर बाकायदा तहकीकात शुरू कर दी हैं और मुतासरा खानदानों को मुकम्मल इंसाफ दिलाने के लिए इक़दामात किए जा रहे हैं। यूनाइटेड मुस्लिम फोरम ने मुतवलियान, इंतज़ामी कमेटियों के ज़िम्मेदारान, सज्जादगान और वफ़्क़ का तहफ़्फ़ुज़ करने वाले इदारों व दर्दमंद मिली शख्सियतों से पुरज़ोर अपील की है कि वो औक़ाफ़ी जायदादों को उम्मीद पोर्टल पर दर्ज करवाएं। यूनाइटेड मुस्लिम फोरम ने मुल्क में दस्तूर के तहत औक़ाफ़ी जायदादों के तहफ़्फ़ुज़ और क़ानून वक़्फ़ 2025 के ख़िलाफ़ अवामी शऊर बेदारी पर जोर दिया। फोरम के ज़िम्मेदारान मौलाना मुफ्ती सैयद सादिक मोइनुद्दीन फ़हीम, सदर मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी, मौलाना सैयद शाह अली अकबर निज़ामुद्दीन हुसैनी साबरी, मौलाना सैयद शाह हुसैन अब्रार, एम ए हुसैनी खादरी, सजाद पाशा, मौलाना शाह मोहम्मद जमालुर रहमान मुफ्ताई, मौलाना मोहम्मद हुस्सामुद्दीन सानी, जाफर पाशा, ज़ियाउद्दीन नैयर, सैयद मुनीरुद्दीन अहमद मुख्तार, जनरल सेक्रेटरी मौलाना सैयद शाह ज़हीरुद्दीन अली सूफ़ी खादरी, मौलाना सैयद शाह फजलुल खादरी अलमूसवी, मौलाना मोहम्मद शफीक आलम खान जामई, मौलाना सैयद मसूद हुसैन मुजतहिदी, नईम सूफ़ी और खलीलुर रहमान और दीगर ज़िम्मेदारों ने अपने मुश्तरका बयान में कहा कि नए वफ़्क़ क़ानून के तहत मरकज़ी हुकूमत ने औक़ाफ़ी जायदादों को उम्मीद पोर्टल में दर्ज करवाने को लाजमी करार दिया है। हालांकि कानून वक्फ 2025 के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्तें ज़ेर इल्तिवा हैं। इस ज़िमन में अदालत ने अबूरी फैसला दिया है। क़तई फैसले का इंतजार है। हुकूमत के अज़ाइम को देखते हुए कोई जोखम ना लिया जाए, बल्कि मौक़ूफ़ा जायदादों को बताए गए तरीक़ेकार के मुताबिक इस उम्मीद पोर्टल में दर्ज किया जाए। उम्मीद पोर्टल में वक्फ जायदादों के इंदराज के तरीक़ेकार से वाकिफ़ करवाने रियासती वक्फ बोर्ड के अहदेदारों के साथ मुख्तलिफ तरबियती इजलास मुनक़्क़द किए जा रहे हैं ताकि मौसिर रहनुमाई हो सके। इस सिलसिले का एक अहम इजलास पीर 10 नवंबर को खादरी चमन फलकनुमा में 10 बजे दिन मुनक़्क़द होगा। मुख्तलिफ इदारों और तंजीमों की जानिब से इस तरह के इजलास मुनक़्क़द किए जा रहे हैं। फोरम के ज़िम्मेदार ने वक्फ जायदादों से मुताल्लिक़ अफराद व नुमाइंदों से इस अहम इजलास में शिरकत की ख्वाहिश की है। निर्मल जिले कोंटाला मंडल के तहसीलदार आड़े कमल सिंह की कामयाबी की कहानी आज हर नौजवान के लिए मशाल राह है। मुत्तहिदा आदिलाबाद जिले की शिवानूर गांव में किसानी घरानों में पैदा होने वाले कमल सिंह ने खेतों में वालिदैन के साथ मेहनत करते हुए यह अज़्म किया कि तालीम ही उनकी ज़िंदगी बदल सकती है। उन्होंने सरकारी आश्रम स्कूल में मैट्रिक और नाना पाटिल कॉलेज से इंटरमीडिएट मुकम्मल किया। 2008 में वीएओ के ओहदे से सरकारी खिदमत का आगाज़ किया। बाद में मंशिरियाल और दीगर मंडलों में डिप्टी तहसीलदार की हैसियत से खिदमत अंजाम दी। अक्टूबर 2024 में निर्मल आरडीओ ऑफिस में जिम्मेदारी संभालने के बाद मार्च 2025 में कुंटाला मंडल तहसीलदार मुकर्रर हुए। अवामी मसाइल को फौरी हल करने में वो अवाम दोस्त अफसर के तौर पर जाने जाते हैं। कमल सिंह का कहना है कि मैंने अपने वालिदैन की मेहनत देखी, उनकी दुआओं से आज यहाँ हूँ। मेरा मकसद है कि आवाम की खिदमत बग़ैर सिफारिश, बग़ैर इंतज़ार की करे। उन्होंने आवाम से अपील की है कि शादी मुबारक, कल्याण लक्ष्मी जैसी स्कीमों में दरमियानी अफराद के झांसे में ना आए, वरना उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। किसान घराने से निकलकर तहसीलदार बनने वाले आड़े कमल सिंह आज साबित कर रहे हैं कि मेहनत, लगन और ईमानदारी से कुछ भी मुमकिन है। నా పేరు ఆడే కమల్ సింగ్, తండ్రి పేరు రాజేశ్వర్. మాది జైనూర్ మండలంలోని శివనూరు గ్రామం. నేను చాలా నిరుపేద కుటుంబంలో నేను జన్మించినాను. కాబట్టి ఆ కుటుంబం నుంచి ఈరోజు తహసీల్దార్గా ఎదిగినాను. కాబట్టి నిరుపేద పరిస్థితి ఎలాంటిది అనేది నాకు చాలా పుట్టుక నుంచి నాకు అనుభవం కలిగి ఉంది. కాబట్టి ఈ స్థాయిలో ఈ తహసీల్దార్గా నేను చైర్లో కూర్చున్న తర్వాత అలాంటి నిరుపేదలకు సేవ చేయాలనే ఉద్దేశం నా మనసులో దృఢంగా ఉంటుంది. కాబట్టి నేను తహసీల్దార్గా
ఏ నిరుపేద ప్రజలు వచ్చినా కూడా వాళ్ళకి ఎలాంటి ఆటంకం కలిగించకుండా నేరుగా మా చాంబర్లో పిలిపించుకొని तेलंगाना एक्सप्रेस में अब वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। जिंदगी में कितना भी हो मुश्किलों का अंधेरा, रासिक स्टोन से चमकेगा किस्मत का सितारा। सीधे खानों से निकाल कर तराशा गया और डॉक्टर रोशन और डॉक्टर MM रजा के ज्ञान से संवारा गया। इल्मी जवाहरात एक बेशकीमती इल्म है। ये जिंदगी के हर मोड़ पर हमें आगाही देता है। हमारी नाकामयाबी, कारोबार में परेशानी, शादीशुदा जिंदगी में तनाव, औलाद की परेशानी, प्यार के मसाइल, लव मैरिज, पैसों की तंगी, पढ़ाई में असफलता, सेहत में खराबी, क्या यही है जिंदगी? कैसे मिलेगी हमें इन सब से राहत? इन सब मुश्किलों से निजात पाने के लिए जैमोलॉजिस्ट डॉक्टर रोशन और डॉक्टर MM रजा से एक मुलाकात बदल सकती है जिंदगी और तकदीर दोनों। बेंगलोर, हैदराबाद, विशाखापट्टनम, विजयवाड़ा, दुबई, दिल्ली, मुंबई। One visit can change your life. जगमग दिल के तारों में रिश्तों की आगे धुन सोनिए तू, उमड़िए तू, सबको सुनाने अपने दिल की ट्यून, डार्लिंग दुल्हनिया तुझे, अब रुक मत, ये मोमेंट तेरा है। डार्लिंग दुल्हनिया तुझे। Be the showstopper, be the showrunner. Show how it's done. Come celebrate the brides of India with Malabar Gold and Diamonds.